भागवत ने फिर अलापा हिंदू इत्तेहाद का राग, भारतीय एकता के बजाय हिंदू एकता पर जोर। नाजरीन अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं दक्कन मीडिया का उर्दू खबरनामा और मैं हूं इस्माइल रेहान। आरएसएस यानी राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के सरबराह मोहन भागवत ने कल अलीगढ़ में एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हिंदुस्तान के विश्व गुरु यानी आलमी रहनुमा बनने के लिए हिंदू इत्तेहाद नागुज़ीर है। उनके इस बयान को हिंदी रोजनामा जागरण ने नुमायां सुर्खी के साथ शाये किया। हिंदुओं की यकजहती से भारत बनेगा विश्व गुरु। संघ के सर संचालक का यह बयान महज एक सियासी नारा नहीं, बल्कि इसका ताल्लुक हिंदुस्तानी सियासत में आरएसएस के बढ़ते हुए असर व रसूख से है, जिसे संजीदगी से समझने की जरूरत है। खुद वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपनी देरेना वाबस्तगी का एतराफ़ करते हुए आरएसएस को अपनी फिक्री तरबियतगाह तस्लीम किया है। ऐसे में भागवत जैसे अहम कायद के बयानात को महज शख्सी राय नहीं कहा जा सकता, खुसूसन जब मुल्क की अक़लियती बिरादरी बिलखुसूस मुसलमान इन बयानात को फिक्रमंदी की नज़र से देखते हैं। इसी वक्त जब भागवत अलीगढ़ में हिंदू इत्तेहाद की राग अलाप रहे थे, बीजेपी के रुकने पार्लिमान निशिकांत दुबे साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर SY कुरैशी के खिलाफ मजहबी बुनियाद पर नुक्ताचीनी कर रहे थे। चूंकि बीजेपी को आरएसएस का नजरियाती परवरदा समझा जाता है, इसलिए दोनों बयानात को अलग थलग वाकयात के तौर पर नहीं देखा जा सकता। इन दोनों बयानात का बैक वक्त सामने आना मुल्क में बढ़ते हुए फिरकावाराना रुझान की अलामत बन चुका है। ज़ाहिरी तौर पर भागवत और दुबे के बयानात मजहब को कौम पर मुकद्दम करने की गमाजी करते हैं। ये वही बात है जिसका इल्ज़ाम हमेशा मुसलमानों पर लगाया जाता रहा है। लेकिन जब खुद अक्सरियती तबके के नुमाइंदे मजहब को तरजीह दे रहे हों, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या यह इल्ज़ाम सिर्फ अक़लियतों के लिए मखसूस है? हिंदुस्तान की आबादी तकरीबन 1 अरब 40 करोड़ है, जिनमें 20% गैर हिंदू हैं। ऐसे में सिर्फ हिंदू इत्तेहाद की बात करना और गैर हिंदू बिरादरी को नज़रअंदाज कर देना एक तरह से कौम के तसव्वुर को महदूद करना है। क्या कोई मुल्क आलमी रहनुमा बन सकता है जब उसके अपने शहरी खुद को नज़रअंदाज, महरूम और गैर महफूज समझते हों? भागवत साहब आखिर तमाम हिंदुस्तानियों के इत्तेहाद की बात क्यों नहीं करते, जबकि वो वज़ीर आज़म मोदी के नज़रियाती रहनुमा के तौर पर जाने जाते हैं? उनका यह बयान निहायत ख़तरनाक और मायूस कुन है। ये कोई पहला मौका नहीं कि मोहन भागवत ने इस किस्म का तक़सीम पर मबनी बयान दिया हो। वो अक्सर पूर्वज यानी आबा व अजदाद का तज़किरा करते हुए उन लोगों की हिंदुस्तानियत पर सवाल उठाते हैं जिनका नस्ली या मजहबी ताल्लुक मुख्तलिफ हो। ये सोच वाज़ेह तौर पर नस्ल परस्ताना है। एक ऐसा समाज जो ज़ात पात की बुनियाद पर बटा हुआ हो, वहाँ सिर्फ एक आबा व अजदाद का तसव्वुर थोपना मजहब को कौम पर तरजीह देने की ही एक सूरत है। भागवत साहब ये भी फरमाते हैं कि हर हिंदुस्तानी का DNA हिंदू है। ये बयान न सिर्फ साइंसी तौर पर नाकाबिल कबूल है, बल्कि हिंदुस्तानी फ़लसफ़ा वसुधैव कुटुम्बकम के भी सरासर खिलाफ है। एक मुहज़्ज़ब मुआशरे में इंसान की पहचान उसके किरदार और अफकार से होती है, न कि नस्ल, मजहब या DNA से। इन सब के बावजूद वो ज़ात पात के खात्मे की अपील भी करते हैं, जो एक अजीब तजाद है। उनके हिंदू इत्तेहाद के दावे को भी अक्सर रद्द किया जाता है, क्योंकि दलित बिरादरी को उत्तर प्रदेश में जिस इस्तेहसाल का सामना है, वो इत्तेहाद की हकीकत को चैलेंज करता है। योगी आदित्यनाथ की क़ियादत में दलितों और मुसलमानों पर होने वाले मजालिम रोज़ाना खबरों का हिस्सा बने हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट खुद उत्तर प्रदेश में कानून इंसाफ की पामाली और गैर आइनी बुलडोज़र कार्रवाइयों पर शदीद तनकीद कर चुका है। ऐसे में रियासत को मिसाली करार देना हकीकत से नजरें चुराने के मुतरादिफ है। निशिकांत दुबे का साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर कुरैशी पर हमला, जिसमें इन्हें मुसलमान कमिश्नर कहा गया, निहायत अफसोसनाक और ख़तरनाक रुझान की अक्कासी करता है। उन्होंने यहाँ तक दावा किया कि कुरैशी के दौर में झारखंड के संथल परगना में सबसे ज़्यादा बांग्लादेशी दरअंदाजों को वोटर बनाया गया। क्या किसी की कौमी खिदमात को उसके मजहब की ऐनक से देखना मुनासिब है? दुबे ने अपनी बात को मजीद बढ़ाते हुए पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के हिंदुस्तान में वुरूद का जिक्र भी किया और कहा कि 712 से कबल वक्फ की ज़मीन हिंदू, जैन या बुद्धमत वालों की थी। हालांकि तारीख गवाह है कि जिन लोगों ने इस्लाम कबूल किया वो इसी मिट्टी के फर्जंद थे, जैसे दुबे खुद हैं। अगर कौमी मफाद वाकई तरजीह होता तो वो मजहब को बीच में लाकर मुआशरती दरार ना डालते। ये सब कुछ दरअसल उस वक्त शुरू हुआ जब कुरैशी ने हुकूमत के वक्फ मुखालिफ इक़दामात पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, वक्फ एक्ट हुकूमत की मुस्लिम ज़मीनों पर कब्जा करने की शैतानी साजिश है। मुझे यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट इसे मुस्तरद करेगा। प्रोपेगेंडा मशीनरी ने अपना काम बखूबी अंजाम दिया है। इस पर दुबे ने महज कानूनी दलाइल का जवाब न दिया, बल्कि बात को मजहबी रंग दे दिया
اور یہاں تک کہ موجودہ چیف جسٹس سنجیو کھنہ کو بھی نشانہ بنایا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ چیف جسٹس ملک میں سول وار کے ذمہ دار بن رہے ہیں۔ اس بیان کو مودی اور امت شاہ جیسے مضبوط لیڈروں کی قیادت پر بالواسطہ حملہ تصور کیا جا رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اگر ملک میں خانہ جنگی ہو رہی ہے تو وہ کہاں ہیں، اور ایسے میں حکومت کیا کر رہی ہے؟ یہ سب کچھ ایک ہی سوال کو جنم دیتا ہے: کیا بھارت واقعی ایک قوم کی حیثیت رکھتا ہے، یا اب یہ ایک مذہبی مفادات کی تجربہ گاہ بنتا جا رہا ہے؟ سربراہ بھاگوت کا صرف ہندو اتحاد کی بات کرنا اور بی جے پی ایم پی کا قریشی پر مذہبی حملہ دونوں اس بات کی علامت ہیں کہ مذہب اب سرکاری بیانیے میں ایک مرکزی حیثیت اختیار کر چکا ہے۔ ہوٹوں سے ہو کر جو دل تک جائے، ذائقے سے جس کے سب کا جی للچائے ہے، اگر یہ ممکن کوالٹی کے ساتھ فینسی آئس کریم کی ہو پھر کیا بات۔ اپنی ریمارکیبل سکسیس کو نظر میں رکھتے ہوئے اب فینسی آئس کریم نے پہلی بار شہر حیدرآباد میں کچھ نیا کرنے کی ٹھانی ہے، یعنی کوالٹی، کوانٹیٹی اور ویرائٹی کا زبردست کمبینیشن، وہ بھی انتہائی کفایتی داموں پر۔ آئس کریمز کے ایسے ریٹس جو شاید ہی کوئی پارلر پر دستیاب ہو، بہترین ایمبینس کے ساتھ فیملی سیکشنز بھی اویلیبل ہیں۔ ہمارا مقصد کسٹمر سیٹسفیکشن، ہر قسم کی پارٹی کے آرڈرز کے لیے بے حد مفید، اور کیوں نہ ہو ہمارا پروڈکٹ ISO سرٹیفائڈ جو ٹھہرا۔ یو کین فائنڈ آور پارلرز ایٹ یاقوت پورہ، دل سکھ نگر، فتح دروازہ اینڈ مہدی پٹنم۔ فینسی آئس کریم حیدرآباد۔ اب آئیے بڑھتے ہیں دوسری خبر کی جانب۔ جامعہ ہمدرد کے پرشکو احاطے میں ایک روزہ نیشنل ہسٹری کانفرنس کا انعقاد ہوا، لیکن یہ کوئی معمولی علمی اجلاس نہ تھا۔ یوں لگا جیسے تاریخ نے دلی کی گلیوں میں ایک بار پھر سانس لی ہو، قطب مینار نے گردن بلند کی ہو، علائی دروازے نے در پر کھڑے زائرین علم کو خوش آمدید کہا ہو، اور قوت الاسلام مسجد کی اینٹوں سے وہ آوازیں ابھری ہوں جو صدیوں سے خاموش تھیں۔ یہ کانفرنس جماعت اسلامی ہند کے علمی ادارے انسٹیٹیوٹ آف اسٹڈی اینڈ ریسرچ یعنی ISRD اور جامعہ ہمدرد دلی کی شراکت سے منعقد ہوئی، جس کا عنوان تھا قرون وسطیٰ کے ہندوستان میں دلی، ہند اسلامی امتزاج کا مرکز۔ اس مجلس علم کی صدارت جامعہ ہمدرد کے وائس چانسلر پروفیسر محمد افشار عالم نے فرمائی، جبکہ جماعت اسلامی ہند کے امیر سید سعادت اللہ حسینی مہمان خصوصی کی حیثیت سے جلوہ گر ہوئے۔ اس نیشنل ہسٹری کانفرنس میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، جامعہ ملیہ اسلامیہ، جواہر لال نہرو یونیورسٹی، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی اور دیگر معروف اداروں سے آئے ہوئے تاریخ کے کہنہ مشق اسکالروں اور نوجوان ریسرچ اسکالروں نے شرکت کی۔ 30 سے زائد موضوعات پر تقریباً 50 تحقیقی مقالے پیش کیے گئے، جن میں قرون وسطیٰ کے تہذیبی، ثقافتی، سیاسی اور روحانی نقوش کو جدید تحقیقی معیار پر پرکھا گیا۔ وائس چانسلر افشار عالم نے اپنے خطبہ استقبالیہ میں دلی کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ خلجی، تغلقی، لودھی اور سید خاندانوں نے صرف سیاسی سلطنتیں ہی نہیں قائم کیں بلکہ تہذیبی بنیادیں بھی رکھیں۔ انہوں نے قطب مینار، قوت الاسلام مسجد اور علائی دروازے کو اس عہد کی تہذیبی علامتیں قرار دیا جن کے بغیر ہندوستان کی تاریخ نامکمل ہے۔ امیر جماعت اسلامی ہند سید سعادت اللہ حسینی نے اپنے ولولہ انگیز و علمی خطاب میں حکومت کے ان عزائم پر شدید تشویش ظاہر کی جو عہد وسطیٰ کو نصاب سے خارج کرنے کے لیے سرگرم ہیں۔ انہوں نے واضح انداز میں کہا کہ تاریخ کو تعصب کی تلوار سے نہیں، سچائی کی قلم سے لکھا جانا چاہیے۔ انہوں نے شاہ ولی اللہ دہلوی کی تاریخی خدمات اور ابوالکلام آزاد کے اقوال کا حوالہ دے کر کہا کہ ہندوستان کے مسلمان اس سرزمین کے حملہ آور نہیں بلکہ اس کے وارث ہیں۔ ان کا کہنا تھا، مسلمانوں نے صرف سیاسی وحدت نہیں قائم کی بلکہ دلوں کی وحدت بھی پیدا کی۔ اگر ہندوستان کو عروج حاصل ہو سکتا ہے تو وہ صرف ہند اسلامی امتزاج کے راستے ہی ممکن ہے۔ جو قوم اپنی تاریخ کو بھول جائے، تاریخ اسے بھلا دیتی ہے۔ انسٹیٹیوٹ کے صدر سلیم اللہ خان نے علامہ راشد الخیری کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنے شہروں، گلیوں اور بستیوں کی تاریخ کو جاننے کی پیاس پیدا کرنی ہوگی۔ خسرو فاؤنڈیشن کے ڈاکٹر حفیظ الرحمان نے امیر خسرو کی ادبی و تہذیبی خدمات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ تصوف اور صوفیہ نے قرون وسطیٰ کو ایک اخلاقی اور روحانی جہت عطا کی۔ پروفیسر محمد سلیم انجینئر نے اختتامی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ تحقیق محنت اور ایمانداری مانگتی ہے، اور موجودہ دور میں جب تاریخ کو مسخ کیا جا رہا ہے، سچائی کو سامنے لانے کے لیے مؤرخین کا اکٹھا ہونا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا، تاریخ بنانے کے بجائے اسے مٹانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں جو قومی نقصان کا پیش خیمہ ہے۔ اس تاریخی کانفرنس میں جن اسکالروں نے اپنی تحقیقات پیش کیں ان میں محمد شادان،
سراقہ فہد، محمد ہارون رضا، ندیم اشرف، ڈاکٹر رخشندہ، پیر منتظر حسین، راشدہ خورشید، ظفر احمد، شاہد زماں اور کامران خان جیسے نام شامل ہیں۔ کانفرنس کے اختتام پر مقالہ نگاروں کو ISRD کی جانب سے اسناد پیش کی گئیں۔ تو آج کے لیے فی الحال اتنا ہی ناظرین، کل پھر ہوگی ملاقات نئی خبروں کے ساتھ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔